बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला। अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो हमारा अस्माल हुस्ना की जो सिफत है जो आज हम करने वाले हैं वो क्या है बहनों? अल खौलिक। अल खौलिक यानी इसका मतलब क्या है? बहुत ही कॉमन नाम है, सब इससे फेमिलियर है, सब इसको जानते ही होंगे। जो पहले के कुछ ऐसे सिफत थे जो हमने फर्स्ट नए नए सुने थे, मगर ये जो सिफत है अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही कॉमन सिफत है, हम लोग ये बहुत बार सुनते भी है ना। अल खौलिक। अल खौलिक जो है उसका रूट वर्ड है खौ, लाम और कौफ। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका मीनिंग क्या है वो हम देख लेते हैं। इसका मीनिंग है पैदा करने वाला, है ना। खौलिक का मतलब क्या है? तखलीक करने वाला, हर चीज का खालिक, हर चीज को पैदा करने वाला, द क्रिएटर। ओके। अब ये जो नाम है बहनों ये कुरान में भी 11 मर्तबा आता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो खालिक वर्ड है, बहुत से लोग जो है मतलब इंसानों की बात कर रही हूँ, वो भी कहते हैं कि भाई मैं भी खालिक हूँ। मतलब खालिक इन सेंस क्या? क्रिएटर। ओके, मैंने भी क्रिएट किया है। भाई तुमने क्या क्रिएट किए? तो वो कहते हैं भाई इसने ही है ना एरोप्लेन क्रिएट किया है, इसने टेलीफोन क्रिएट किया है ना, ही इन्वेंटेड का टेलीफोन, ही इन्वेंटेड एरोप्लेन, है ना। सुना होगा आपने कि उसने बनाया, इसने बनाया, अक्सर हम लोग सुनते हैं, है ना। और इंसान भी कहता है कि मैंने ये कुर्सी बनाया, मैंने ये बनाया, मैंने वो बनाया। तो बहनों फर्क कैसे करें? है ना, फर्क तो होना चाहिए ना खालिक में। फर्क मतलब वो तो अल खालिक है। अब यहाँ पे जो है हम कैसे फर्क करेंगे कि हमारे अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन जो क्रिएटर है, जो पैदा करने वाला, हर चीज का जो खालिक है, वो जो है जो बनाता है वो बिना किसी चीज के बनाता है बहनों। वो सब कुछ के बगैर सब कुछ कर सकता है ना। और वो कुछ भी नहीं है, उससे भी वो बना सकता है। अब मैं मिसाल से समझाती हूँ। जैसे कि मैं अगर कहती हूँ कि मैंने कुर्सी बनाई, ओके, तो कुर्सी मैंने कैसे बनाई? तो उसमें जो लकड़ी गई, हाँ, वो मैंने कहाँ से लाई भाई? मैंने अपने आप से तो ना बनाई वो लकड़ी को, मैंने झाड़ में से तोड़ के लकड़ी लाई, है ना। उसमें जो मैंने फाइबर या जो भी मैंने उसमें इस्तेमाल किया, कॉटन फैब्रिक जो भी है, वो मैंने कहाँ से लाई भाई? वो भी तो मैंने कहीं से लाई, है ना। कॉटन फैब्रिक सब कहाँ से आता है? पौधे से आता है ना, दरख्तों से आता है, करेक्ट। और उसी तरह जो मेटल मैंने इस्तेमाल की उसमें आयन वगैरह, खिल्ला वगैरह, वो भी मैंने खुद से क्रिएट नहीं की हूँ। मैंने कहाँ से लाई हूँ? उसको दुकान से लाई हूँ। दुकान वाला कहाँ से लाता है उसको? वो जमीन में जो आयन मिलता है, मेटल्स मिलता है ना, वहीं से निकालते हैं वो लोग, पत्थरों से निकालते हैं वो लोग। आया समझ में? और वो सब जोड़ के हमने क्या बनाया? कुर्सी बनाया, फर्नीचर बनाया। और हम कहते हैं कि हमने बनाया। नहीं, हमने नहीं बनाया। असल जो खालिक होता है वो कौन होता है बहनों? जो कुछ भी नहीं, स्क्रैच होता है। मतलब विदा मतलब हमारा जो रब है वो खालिक है फ्रॉम स्क्रैच। यानी कि हम जो करते हैं वो किसी को लेके करते हैं। मगर रब्बुल आलमीन कैसा है? बगैर किसी चीज को, बगैर किसी चीज के वो बनाता है। तो ये कितना बड़ा फर्क है ना बहनों। मैं और तुम मिलके एक मक्खी भी नहीं बना सकते। हाँ, अल्लाह ताला यही कहता है ना कुरान में कि तुम लोग एक मक्खी भी नहीं बना सकते। और आजकल जो क्लोनिंग होता है, जो बनाते हैं, वो कैसे बनाते हैं? डीएनए, है ना, उसका कोई सेल मच्छर का कुछ लेके ही बनाएंगे। बिना किसी चीज के वो बना नहीं सकते, उनको कुछ तो कुछ चाहिए, है ना। हम मच्छर तो क्या बहनों, हम तो मच्छर का पर भी नहीं बना सकते, है ना। और हमारा जो रब्बुल आलमीन है उसने इस पूरे कायनात को बिना किसी चीज के, है ना, उसने सब कुछ बनाया है अल्हम्दुलिल्लाह। वो चीजों को भी बनाता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ना सिर्फ उसने पैदा किया है बहनों, बल्कि उसको परफेक्ट भी किया है, कामिल भी किया है, मुकम्मल भी किया है। मतलब वो ऐसा नहीं कि वो सिर्फ बनाया जा रहा है, बनाया जा रहा है, बल्कि वो कैसा बना रहा है? उसको ब्यूटीफुल परफेक्ट बना रहा है बहनों अल्हम्दुलिल्लाह। देखो बहनों, मुझे एक मिसाल मैंने सुनी और वो इतनी प्यारी मिसाल मैं आप लोग से जरूर शेयर करूंगी। जैसे कि
ہم جیسے کہ کوئی انسان، ہم لوگ سب بہنیں یہاں بیٹھی ہے، اوکے، اور ایک آدمی آتا ہے اور ہم سب بہنوں کو 5 5 آئٹم دیتا ہے، اوکے، پیاز، ٹماٹر، ادرک، لہسن اور ہری مرچی، سمجھ جاؤ، اوکے، 5 چیزیں ہر بہن کو دیتا ہے اور بولتا ہے کہ چلو کچھ آئٹم بنا کے بتاؤ. ہاں، تو میں کتنے آئٹم بناؤں گی؟ وہ پانچ چیزوں سے جو انگریڈینٹس اس نے مجھے دیا ہے، میں کم از کم ایک 10 بنا سکوں گی. ہاں، اگر میرے سے کوئی زیادہ ایکسپرٹ ہے تو وہ 20 آئٹم بنا سکتی ہے. اس میں کچھ تو کچھ بھی بناؤ، میٹھا بناؤ، کھٹا بناؤ، کچھ بھی بناؤ، وہ 5 آئٹم سے کتنے آئٹم بنا سکتے بناؤ. ہوں تو کوئی 10 بنائے گا، کوئی 20 بنائے گا، کوئی 50 بنائے گا، کوئی 100 بنائے گا، اور پھر ایک وقت آئے گا کہ وہ گیو اپ کر دے گا کہ بھائی بس اب اس سے زیادہ آئٹم نہیں بن سکتے، بس جتنے بننے تھے بن گئے، ہے نا. پر ہمارے رب العالمین نے ہمارے جو اعضا، سمجھ جاؤ بہنوں، 2 آنکھیں، ایک ناک، ہونٹ اور کان، ہے نا، یہ بھی 5 آئٹم ہوتے ہیں، 5 سینسز. اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنے فیسز بنائے، کتنے چہرے بنائے بہنوں. اور کبھی ایسا ہوا ہے کہ 2 چہرے ایک ہو جائے؟ ہاں، ٹوینز ہوتے ہیں وہ الگ بات ہے، مگر پوری کائنات میں اگر ہم دیکھنے جاؤ تو یہ 2 آنکھیں، ناک، ہونٹ، کان کامن چیز ہے، رائٹ. اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنے ٹائپس آف لوگ بنائے ہیں. کوئی چائنیز ہے، کوئی جاپانیز ہے، کوئی پورچوگیز ہے، کوئی جو ہے وہ کینیڈین ہے، امریکن ہے، عربین ہے، کوئی گورا ہے، کوئی کالا ہے. مطلب ہر انسان کا چہرہ جو ہے وہ کیا ہے بہنوں، ایک دوسرے سے ڈفرنٹ ہے. صرف اتنا ہی نہیں بہنوں، اس کی آنکھ بھی کیا ہے، ڈفرنٹ ہے. اس کے جو انگوٹھا ہے، اس میں جو فنگر پرنٹس ہے وہ بھی ڈفرنٹ ہے نا. آتا ہے نا کہ فنگر پرنٹس 2 انسان کے سیم نہیں ہو سکتے. انفیکٹ اگر ٹوینز بھی ہے بہنوں تو اس کے بھی کیا ہے، سیم نہیں ہو سکتے، سب کے جدا جدا ہے. اگر کسی کرمنل کو پکڑنا ہے تو کیا کرتے ہیں، اس کے فنگر پرنٹس دیکھتے ہیں، کریکٹ. تو ہمارا جو خالق ہے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، کتنی تعریف کرو اتنی کم ہے. کیسے وہ 5 چیزوں سے اربوں خربوں لوگوں کو وہ بناتے ہی جا رہا ہے. کتنے چہروں کے کتنے فرق ہو رہے بہنوں، سوچ کے دیکھو، ہے نا. تو یہ سب اللہ کی کیا ہے، قدرت ہے، نشانی ہے، الحمدللہ. تو وہ چیزوں کو بھی، مطلب وہ ایسی چیزوں کا بھی خالق ہے جو نظر آتی ہے، اور وہ ان چیزوں کا بھی خالق ہے جو نظر نہیں آتی. ہاں، کرونا وائرس آیا تھا لاسٹ ایئر، ہے نا، مطلب اب تک تو بہت چرچے میں تھا، کرونا وائرس، وائرس وائرس، وہ وائرس ایسا ہے، وہ وائرس ایسا ہے. اس کا مالک، اس کا خالق بھی کون ہے، اللہ تعالیٰ، ہے نا. الحمدللہ. اس کو بھی زندگی دینے والا کون ہے، اللہ تعالیٰ، ہے نا. تو سب کچھ کرنے والا کون، ایسی چیزیں جو نظر نہیں آتی، اس کا خالق بھی اللہ تعالیٰ. اور وہی ہے جو زندگی بناتا ہے نا، پیدا کرنے والا، زندگی کو، موت کو بنانے والا بھی کون، اللہ تعالیٰ. جنت دوزخ کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. عرش کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. کرسی کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. زمین آسمان کا پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. پہاڑوں اور سمندر دریا کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. انسان حیوان کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. پرندے اور ملائکہ یعنی فرشتوں کو پیدا کرنے والا کون، اللہ تعالیٰ. ابلیس، جنات، اس کے پورے چیلے، وہ سب کا بھی تو خالق کون ہے، اللہ تعالیٰ، ہے نا. اور ہر چیز کو، یا ہمارے جو انسان ہے اس کو اس نے کیسے بنایا ہے، مٹی سے، ہے نا، مٹی سے پیدا کیا. کتنی بہترین چیز ہے نا بہنوں. اب مٹی میں بھی دیکھو نا، آدم علیہ السلام کی تخلیق جو تھی، اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنائی. تو اللہ نے کیا کیے، سارے زمین کی جو مٹی ہے اس کو سب اکٹھا کیا، نے تھوڑا تھوڑا سب جگہ سے لے لیا. جب انہوں نے کیا کیا، آدم علیہ السلام کو بنایا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ انسان میں بھی بہنوں، کوئی سرخ ہوتا ہے، کوئی سفید ہوتا ہے، کوئی سیاہ ہوتا ہے، کوئی براؤن کلر کا، ہے نا، درمیانی کلر کا ہوتا ہے. یعنی رنگ میں فرق ہوتا ہے، نرمی میں فرق ہوتا ہے، کوئی سخت ہوتا ہے، کوئی خبیث ہوتا ہے، کوئی نیک ہوتا ہے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے نہ صرف باہر، یعنی فزیکلی، روحانی، سب میں اللہ نے کیا کیا ہے، فرق رکھا ہے نا. الحمدللہ. اب دیکھو بہنوں، میں کیا کرتی ہوں، میں ایک پرندے کو دیکھتی ہوں، ہاں، اور پرندے کو دیکھ کے میں بولتی ہوں کہ چلو میں ایک ایروپلین بناتی ہوں. ہاں،
اب میں کیا کر رہی ہوں, پرندے کو دیکھ کے مجھے آئیڈیا ملتا ہے نا کہ میں کیا بناؤں گی, ایروپلین بناؤں گی, اور پھر میں ایروپلین بنانے کی کوشش کرتی ہوں. پر اللہ تبارک تعالیٰ کو ایسا کوئی چیز کی ضرورت نہیں. ہاں, اللہ کو ایسا کچھ بھی نہیں چاہیے کہ کسی کو دیکھ کے آئیڈیا ہے نا, یہ ہمارے اندر ہے. پر اللہ تو کیا ہے, خالق ہے بہنوں. اچھا, اب سمجھو میں نے پرندے کو دیکھی, میں پلین بنانے کا سوچی, اب میں پلین بنانے بیٹھی ہوں, پر ایک ٹائم میں میری پلین پرفیکٹ نہیں ہو سکتی. مجھے کیا کرنا پڑے گا, بار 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 اس کو ٹرائی کرنا پڑے گا, تب جا کے وہ ہوتا ہے. کریکٹ. مگر اللہ تعالیٰ کے لیے ویسا نہیں ہے نا. اللہ تعالیٰ کو نہ کسی مثل کی ضرورت ہے, نہ کوئی ایگزامپل کی ضرورت ہے, اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ ایسا ٹرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے جیسے کہ میں اور تم ٹرائی کرتے ہیں نا. ہم کوئی کیک کی ریسیپی دیکھتے ہیں تو ہمارا دل کرتا ہے کہ میں ایسے ہی کیک بناؤں, اور وہ ایک ٹائم پہ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا, اس کو بہت کچھ کرنا پڑتا ہے نا. پر اللہ کے لیے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہ کیا ہے بہنوں, احسن الخالقین, ہی از دا بیسٹ آف دا کریٹرز, ہے نا بہنوں, ہی از دا بیسٹ آف دا کریٹرز. یہ انشاءاللہ ہم یاد رکھے, ہے نا بہنوں, انشاءاللہ. اب دیکھو بہنوں, میں کوئی چیز اگر بناتی بھی ہوں, چلو ایک بار ٹرائی کی, دو بار ٹرائی کی, پھر میں چھوڑ دیتی ہوں, ہے نا. میں تو روزانہ بناتی بھی نہیں ہوں, ہے نا. مگر اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے, جو خالق ہے, وہ روزانہ تخلیق ہو رہی ہے بہنوں, یعنی پیدا کرنے کا جو کام ہے وہ روزانہ ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے, لگاتار ہو رہا ہے. میں اور تم 20 منٹ سے یہ بیٹھے ہیں نا, 20 منٹ میں کتنے بچے پیدا ہو گئے رہیں گے, ہے نا. لاکھوں کروڑوں بچے بہنوں, انسانوں کے, جناتوں کے, ہے نا, اور کس کے بچے, مچھلیوں کے, فش ہوتا ہے, فش ہے نا, فشز کے, پرندوں کے, درندوں کے, جانوروں کے, نہ مطلب بول سکتے نا کتنے لاکھوں بچے. یہ 20 منٹ میں پورے دنیا میں کتنے بچے جو ہے وہ پیدا ہو چکے ہوں گے. سوچو بہنوں, اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے, اس کی جو تخلیق ہے نا, جو پیدا کرنے کا کام ہے, وہ ہوتا ہی جا رہا ہے, مسلسل, کنٹینیوس. وہ پیدا کرتے ہی, مطلب پیدا ہو ہی رہا ہے نا, دیکھ رہے نا ہم خود ہمارے آس پاس. کریکٹ. اور اتنا ہی نہیں بہنوں, وہ جو پیدا کر بھی رہا ہے وہ کیسا ہے, کامل ہے, مکمل ہے نا, ماشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ کی یہ قدرت, یہ صفت, اس کو سمجھے بہنوں, اس کو دل میں اتارے کہ میرا رب العالمین ماشاءاللہ, الحمدللہ, کتنا کتنا بڑا ہے. ہی از دا گریٹسٹ, ہی از دا بیسٹ آف دا کریٹرز. اس نے کیا نہیں پیدا کیا, ہے نا. الحمدللہ. اگر میں یہ بولنے جاؤں گی تو کتنی ساری ایسی باتیں بہنوں, ہے نا. انسان جو ہے وہ تھوڑا بہت پیدا کرتا ہے, اور مطلب کچھ بھی کریٹ کرتا ہے, اور کیا بولتا ہے, میں نے کیا, میں نے کیا, میں نے کیا نا. ہر چیز میں ہم جتاتے رہتے ہیں, بتاتے رہتے ہیں, ظاہر کرتے رہتے ہیں, سب جگہ اسٹیٹس میں ڈال دیتے ہیں نا, میں نے بنائی, میں نے بولی, میں نے, ہے نا. حالانکہ سب کچھ کرنے والا کون, رب العالمین. مجھے عقل دینے والا کون, اللہ تعالیٰ. اگر وہ مجھے عقل نہیں دیتا, اگر وہ مجھے وہ علم نہیں دیتا, اگر وہ میرے ذہن میں یہ آئیڈیا نہیں ڈالتا, تو میں تو کبھی کچھ بنا ہی نہیں سکتی. کریکٹ. علم دینے والا کون, اللہ تعالیٰ. ذہن میں ڈالنے والا کون, اللہ تعالیٰ. قوت اور طاقت دینے والا کون, اللہ تعالیٰ. ہماری کوئی صلاحیت ہے ہی نہیں بہنوں. سب کچھ کرنے والا کون, رب العالمین. وہ رب جو سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے نا. اور ہم جو ہے, اللہ تعالیٰ دیکھو بہنوں, ہمارے بارے میں پتا ہے کیا کہتے ہیں قرآن میں, آپ نے بارہا پڑھے ہوں گے کہ اے انسان, تجھے پیدا کیسے کیا اللہ نے. ہاں, ہم سب کو اللہ نے کیسے پیدا کیا بہنوں, ایک حقیر پانی سے, ایک نطفے سے. کریکٹ, ہے نا. 15 ملین سپرم ایک بار نکلتے ہیں. ہاں, ایک بار جو ہے, ایک ٹائم پہ 15 ملین سپرمز جو ہے وہ نکلتے ہیں, اور ایک ہی بہنوں, ایک ہی جو ہے وہ کہاں پہنچتا ہے,
कहाँ पहुंचता है वो? एक अंडे तक जाता है। यानी 15 मिलियन स्पर्म में से सिर्फ वो एक ही होता है जो एग तक पहुंचता है। एक सेकेंड ना बहनों, एक सेकेंड, किसी बहन का मैसेज आ रहा है, एक सेकेंड। ओके। हाँ, तो सोच के देखो बहनों। हाँ, और वो एक जो वहां तक पहुंचता है, उसको क्या क्या मिल रहा है, सोच के देखो। हाँ, वो जो हकीर पानी है, जिसके बारे में हम लोग को लगता है कि भाई ये तो हकीर पानी है। हाँ, पानी में वो जो स्पर्म पहुंचा अंडे तक। हाँ, और उसके बाद वो क्या तब्दील हो रहा है, वो पानी एक छोटा सा बोलते ना हकीर सा पानी, वो क्या किस चीज में तब्दील हो रहा है? उसकी पानी के अंदर वो आंखें बन रही है, वो नाक बन रही है, वो जुबान बन रही है, दांत बन रहा है, जहन बन रहा है, हार्ट बन रहा है, किडनी बन रहा है, लिवर बन रहा है, हमारे पैर बन रहे हैं, घुटने बन रहे हैं। वो हकीर पानी में अल्लाह तबारक ताला पूरा निजाम चला रहा है। तो कितनी बड़ी बात है ना बहनों। हाँ, और वही इंसान जिसको अल्लाह तबारक ताला जो है सब कुछ बनाने वाला है, वही इंसान के बारे में अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि वही इंसान जो है अल्लाह के बारे में क्या कहता है बहनों? हाँ, अल्लाह के बारे में वो क्या कहता है? वो झूठ कहता है कि नहीं, कोई माबूद ही नहीं है। और वो जो है झगड़ता है खुल्लम खुल्ला। अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि वो झगड़ता है खुल्लम खुल्ला, यानी कि वो कहता है कि कोई माबूद ही नहीं है। और ये जो बात है वो सीक्रेटली या राज में नहीं कहता, वो खुल्लम खुल्ला कहता है। हाँ, इंसान जिसको अल्लाह ने तुझे बनाया, हाँ, सब कुछ अल्लाह ने तुझे दिया, जो जमीन पे तू चल रहा है वो अल्लाह की है, जो ऑक्सीजन तू ले रहा है वो अल्लाह ने तुझे दिया, जो कपड़े जो तू पहन रहा है, खाना जो तू खा रहा है, ये आंखें जिसे तू देख रहा है, ये आसमान, ये जमीन, ये सूरज, ये चांद, ये सितारे, ये बारिश का पानी जिससे हम पी रहे हैं, सब कुछ देने वाला अल्लाह ताला। और कितने लोग दुनिया में ऐसे हैं जो क्या कहते हैं? देयर इज नो गॉड। है कि नहीं? अथिस्ट लोग है कि नहीं? नास्तिक और आस्तिक है कि नहीं बहनों? और इतना ही नहीं, इतने मुसलमान भी है जो उसी अल्लाह के साथ क्या करते हैं? शरीक ठहराते हैं। उस अल्लाह के साथ जिसने सब कुछ के बगैर सब कुछ किया है, उसी के साथ क्या करते हैं? शरीक ठहराते हैं। करते हैं कि नहीं बहनों? हम कितनी नाफरमानी, कितने गुनाह, कितने ऐसे काम हम लोग करते हैं, है ना? तो इंशाल्लाह हम क्या करें, ये सब बातों को हम याद रखें बहनों। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ओके। अब जो देखो बहनों, वो अकेला ही खालिक है, उसने आसमान को बिना सुतून के पैदा किया, पहाड़ बनाए, है ना, ताकि वो हिले नहीं, जो जमीन है वो हिले नहीं, राइट? जमीन जो है वो रहने के काबिल हो जाए। जानवर को फैलाया, आसमान से पानी को उतारा, एक वाटर साइकिल चल रही है बहनों, करेक्ट? कैसा ना, गर्मी आती है, वो समुन्द्र का पानी जो है वो वेपर बन के ऊपर जाता है, वो बादल की शक्ल में लेता है, वो बादल ऊपर जाते हैं, जहां अल्लाह हुक्म देता है वो वीरान मैदान में, चटियल मैदान में या मुर्दार जमीन को जाके वो हरा भरा कर देता है, उसको जिंदा कर देता है। ये सब जो पूरा वाटर साइकिल हो रहा है बहनों, हाँ, हमको तो उस बात का तो ख्याल भी नहीं आता, है ना? और ये सब काम कैसे हो रहे हैं? वो अल्लाह तबारक ताला कर रहा है, करेक्ट? और हम क्या कर रहे हैं बहनों? हम्म, हम क्या कर रहे हैं? हमको जब वक्त मिलता है हम हमारा क्या करते हैं? टीवी देखते बैठ जाते हैं, गुनाह करते बैठ जाते हैं, म्यूजिक सुनने बैठ जाते हैं, है ना? हम सब इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस बात पे गौर और फिक्र करें कि जो मेरा खालिक है, जो सब कुछ मुझे कर रहा है, अब मेरे ऊपर तो हक है ना बहनों। हाँ, मेरे ऊपर वो हक है कि नहीं? हाँ, जैसे हम हमारे वालिदैन के बारे में सोचते हैं। माँ बोलती है ना बच्चे को, ए मैं तेरे को 9 महीने पेट में रखी हूँ, हाँ, मैं तेरा दर्द में बहुत दर्द सही हूँ, तेरे को दूध पिलाई हूँ, है ना? वो पूरा सब कुछ बोलती रहती है हम लोग को, है ना, करेक्ट? और हम लोग भी वो जहन में याद रखते हैं, हाँ भाई इसने बहुत कुछ, माँ ने बहुत करी है। डैडी भी बताते बराबर, भाई मेहनत कर रहा हूँ, खून पसीने की कमाई कमा रहा हूँ, है ना, वो भी बताते हैं हम लोग को। देखो मैंने इतने पैसे देके ये स्कूल में भर्ती किया, मैं रात भर क्या क्या मेहनत किया, तेरे को वो कॉलेज में डाला, तेरे शादी में इतने लाखों रुपए हो गए, सब बताते हैं कि नहीं बताते? कोई जतलाता है, कोई बताता है, मगर जाहिर तो सब कोई करता है, करेक्ट, है ना? मगर अल्लाह ताला, हाँ,
کہاں سے بہنوں؟ جب ہم کچھ بھی نہیں تھے، ہم کچھ نہیں تھے بہنوں، ہم کہاں پہ تھے؟ ہاں، عالم اروا میں. اس وقت سے لے کے اب تک جو ہم کو پیدا کیا، جو ہم کو سنبھال رہا ہے، جو ہم کو دیکھ رہا ہے، جو ہم کو کیئر کر رہا ہے، جو سب سے زیادہ اگر مجھے کوئی جانتا ہے تو وہ میرا اللہ ہے. ماں کیا بولتی ہے ہمیشہ، میرے کو سب معلوم ہے تیرے بارے میں. نہیں، سب سے زیادہ اگر مجھے کوئی جانتا ہے تو وہ میرا رب العالمین ہے. میرا رب ہے جو مجھے سب سے زیادہ چاہتا ہے. وہ میرا رب العالمین ہے جو سب سے زیادہ میرا کیئر کرتا ہے. میں سوتی رہتی ہوں، مجھے پتا بھی نہیں ہے. میری حفاظت کون کرتا ہے بہنوں؟ ہاں، جانوروں سے، فین کے گرنے سے، کوئی دیوار اوپر جو میرے چھت ہے اس کو گرنے سے. میری حفاظت کون کر رہا ہے راتوں میں؟ کہاں ہے میرے ممی ڈیڈی وہ ٹائم پہ؟ کوئی نہیں ہے. ہسبینڈ بھی سو رہے، سب سو رہے بہنوں. وہ رب العالمین ہے جو ہم سب کی کیا کر رہے؟ حفاظت کر رہے، جو میرا کیئر کر رہا ہے، جو مجھے لو کر رہا ہے، جو میری ہر چیز کا خیال رکھ رہا ہے نا. تو انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں، ہم بھی فکر کریں کہ ہم ہمارے اللہ تبارک تعالیٰ کا پورا پورا حق ادا کریں. جتنا ہم کر سکے. پورا حق تو ہم ادا نہیں کر سکتے، ہم اس قابل کی نہیں ہے، مگر جتنی میری استطاعت ہے، جتنا مجھے اللہ نے طاقت دیا ہے، میں اتنا میرے رب العالمین کا حق ادا کروں گی. لا حول ولا قوت الا باللہ. نہ نیکی کرنے کی طاقت ہے، نہ گناہوں سے بچنے کی قوت ہے، مگر کس کی توفیق سے؟ اللہ کی توفیق سے، ہے نا. تو انشاءاللہ اس نام کو، اوکے، اس نام کو میں کیسے اپنی زندگی میں لاؤں، ہے نا. اللہ کے بارے میں کہ اللہ خالق ہے، اس نے کیا کیا پیدا کیا، یہ سب تو بتا دیا گیا، مگر اس نام کو میں میری زندگی میں کیسے لاؤں، ہے نا، یہ بھی بہت ضروری ہے. کریکٹ. تو کیسے لائیں گے بہنوں؟ پہلے تو یہ ہے کہ ہم ہمارے تعلق کو، ہمارے ریلیشن شپ کو اللہ کے ساتھ مضبوط کرے، اسٹرینتھن کرے. میرا جو اور اللہ کا ریلیشن، میرا اور اللہ کا کنیکشن، تعلقات کیسے ہے؟ پہلے میں وہ چیز کو جانوں گی. ایم آئی کنیکٹڈ ود اللہ؟ کیا میں ہر وقت اللہ سے کنیکٹڈ رہتی ہوں؟ میں رہتی تو ہوں لوگوں کے بیچ، ہے نا، میرے ماں باپ کے بیچ، میرے شوہر کے بیچ، میرے فیملی میں، میرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، میرے فرینڈس کے ساتھ، میری سہیلیوں کے ساتھ، میرے جاب میں، میرے کالج میں، میرے اسکول میں سب جگہ رہتی ہوں، شادیوں میں جاتی ہوں، سب جگہ جاتی ہوں. کیا میں اس وقت اللہ سے کنیکٹڈ رہتی ہوں؟ ہاں، مطلب اس وقت اگر میں کنیکٹڈ رہتی ہوں تو کیا ہوگا بہنوں؟ اذان، ہے نا، اذان کی آواز میں نے سنی یا وقت ہو گیا نماز کا، اور میں کیا کرتی ہوں؟ میں فوراً وہاں سے ہٹ جاتی ہوں. یعنی میں کہیں بھی رہوں بہنوں، میرا ریلیشن شپ اللہ کے ساتھ کیسا مضبوط ہے وہ جاننا کیا ہے؟ زیادہ ضروری ہے. اب دیکھو بہنوں، مثال بتاتی ہوں. موسیٰ علیہ السلام، ہے نا، موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تھے اور وہ فرعون کے پیلس کے پاس آ گئے تھے، مطلب ایک سمندر میں ان کی ماں نے ڈال دیا تھا ڈر کے مارے، ہے نا. اور اللہ نے ان کو کیا کہا تھا؟ وہی کیے تھے کہ تم اس کو کیا کرو، ایک باسکٹ میں ڈال دو، ہے نا. وہ سمندر سے چلتے ہوئے کہاں گئے؟ برابر. ہاں، یعنی جس کے ڈر سے انہوں نے ڈالے تھے باسکٹ میں، کہ وہ ٹائم پہ جو بھی بنی اسرائیل میں جو بھی مطلب کیا کرتا تھا فرعون، فرعون جو تھا وہ جو بھی لڑکے پیدا ہوتے تھے بنی اسرائیل میں سے، اس کو وہ قتل کر دیتا تھا. کریکٹ. تو موسیٰ علیہ السلام بھی اسی وقت پیدا ہوئے تھے. اوکے. تو وہ ٹائم پہ ماں کو ڈر تھا موسیٰ علیہ السلام کو کہ میرے بچے کو وہ کیا کرے گا؟ قتل کر دیں گے، ہے نا. جو فرعونی تھے، جو ان کے فوج کے تھے، وہ قتل کر دیں گے. تو اللہ نے ان کو الہام کیا کہ تم ڈال دو باسکٹ میں. کریکٹ. اور وہ باسکٹ میں ڈال دیتی ہے، اور وہ باسکٹ برابر کہاں جا رہا ہے؟ ہاں، جا کہاں رہا ہے؟ فرعون کے پیلس پہ. تو لگ کیا رہا تھا؟ ہاں، اگر مجھے پورا سٹوری نہیں پتا تو میں تو کیا بولتی، اب گئے کام سے، ہے نا. اب تو وہ بچہ قتل ہونا ہی ہونا ہے. اب تو کوئی چانس ہی نہیں ہے بچنے کا، بیکاز وہ برابر پیلس کے پاس ہی چلے گئے، اور برابر آسیہ علیہ السلام جو تھے ان کو اپنے گود میں لے لیتے ہیں. ان کو اولاد نہیں ہوتی ہے. وہ فرعون کو کہتے ہیں کہ بھائی ہماری اولاد نہیں، ہم اس کو پالیں گے. فرعون کو جو تھا وہ ڈاؤٹ تھا
ہے نا, डाउट तो था उसको, शक तो था उसको कि भाई ये जो बच्चा है यही मेरा दुश्मन है, यही मुझे कत्ल करेगा, यही मेरी पूरी किंगडम को तबाह बर्बाद करेगा. ये फिरौन को पूरा की पूरा क्या था बहनों, शक और शुबा था. मगर क्या फिरौन उस बच्चे को कुछ भी कर सका? हाँ, बचपन से मूसा अलैहिस्सलाम उसी के नजरों के सामने पल रहे, बढ़ रहे, हाँ, उसी का खा रहे, उसी के पैलेस में रह रहे, उसी के बीच घूम रहे, फिर रहे, खा रहे, खेल रहे, है ना. तो सोच के देखो बहनों, जब अल्लाह तबारक ताला किसी की हिफाजत करता है, किसी को पालने पर आता है, तो वो कहाँ कर रहा है बहनों, उसी के दुश्मन के घर में. हाँ, दुश्मन के पैलेस में ही मूसा अलैहिस्सलाम क्या हो रहे, बड़े हो रहे. करेक्ट. तो ये इससे क्या पता चल रहा है बहनों? हाँ, क्या पता चल रहा है? क्या मैं मतलब मुझे मेरे अल्लाह से ताल्लुक जोड़ना है ना, कि अल्लाह अगर मेरी हिफाजत करने पे आ जाए तो अल्लाह के लिए कोई असबाब नहीं है. करेक्ट. वो बिना असबाब के कर सकता है. वो दुश्मन के घर में उस बच्चे को पाल के बता दिया अल्लाह ने, जब अल्लाह करने पे आएगा तो कुछ भी कर सकता है. करेक्ट. क्या फिरौन कुछ कर सका? एक नाखून भी तोड़ सका, एक बाल भी निकाल सका मूसा अलैहिस्सलाम का? कुछ नहीं कर सका फिरौन. और लास्ट में वो हलाक और बर्बाद हुआ. और कैसा हलाक और बर्बाद हुआ, कैसा वो जो डूबा, हाँ, क्या क्या हुआ था, है ना. तो सब जानते ही ये बात. मगर बोलने का मकसद यही है कि अगर मेरा ताल्लुक, अगर मेरा रिलेशन, अगर मेरा कनेक्शन अल्लाह से मजबूत होता है, तो अल्लाह तबारक ताला भी मेरी ऐसी ही हिफाजत करेंगे जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत हो रही है दुश्मन के गोद में. ओके, इंशाल्लाह. तो वैसा हमारा क्या हो बहनों, ईमान रहे, ताल्लुक रहे, इंशाल्लाह. ओके. अब दूसरा काम मुझे क्या करना है, क्योंकि वो खालिक है ना बहनों, वो पैदा करने वाला है. ही इज द क्रिएटर. उसका जिम्मा है मुझे रोजी पहुंचाना, उसका जिम्मा है मेरा ख्याल करना, है ना. तो मैं मेरा कनेक्शन अल्लाह से जोड़ूं, इंशाल्लाह. अब दूसरा क्या आता है बहनों, सिर्फ और सिर्फ मैं किससे डरूं, अल्लाह से डरूं, है ना. मैं जो हूं वो खालिक से डरूं, मखलूक से ना डरूं. मैं अगर राजी करूं तो अल्लाह को राजी करूं, मखलूक के राजी करने के पीछे चले जाते हैं, है ना. मखलूक को इतना राजी करने के पीछे लग जाते हैं कि अल्लाह को हम क्या करते हैं, गुस्सा करा देते हैं. करेक्ट. अभी मेरी बेटी की शादी होगी, हाँ, मुझे पता है सुन्नत तरीका क्या है, मगर मुझे किसको खुश करना है, लोगों को. लोग आए, खुश होके जाए, लोग आए मेरी तारीफें करे, तो मैं वहां पे जायज नाजायज को नहीं देखती, क्या अच्छा है क्या बुरा है नहीं देखती हूँ. मैं तो म्यूजिक रखती हूँ, डीजे रखती हूँ, नाच गाना कराती हूँ, है, हल्दी सब कराती हूँ. क्यों? लोगों के लिए. लोग क्या बोलेंगे, है ना. लोगों को राजी करने पर मैं किसको नाराज कर रही हूँ, अल्लाह तबारक ताला को. और उसके बाद क्या होगा बहनों, हाँ, अगर मैं एक रब्बुल आलमीन को नाराज कर दी तो क्या होगा बहनों, सोचो. हाँ, अल्लाह तबारक ताला, अल्लाह के दो उंगलियों के दरमियान क्या है बहनों, सबके दिल है. वो क्या करेगा पता है, सबको नाराज कर देगा. ऐसा ऐसा एक मतलब उस वक्त तो लगेगा कि सब खुश है, सब खुश होके जा रहे, सब तारीफें कर रहे, पर अल्लाह नहीं छोड़ेगा बहनों, है ना. वो क्या करेगा, सबको बाद में नाराज कर देगा. और अगर मैं एक अल्लाह को राजी करती हूँ, सुन्नत से करती हूँ, सादगी से करती हूँ, सब लोग आके मुझे चिल्लाएंगे, थूकेंगे, बुरा भला बोलेंगे, पर मैं एक अल्लाह को राजी करने पे चलती हूँ, मेरे नबी की सुन्नत पे चलती हूँ, क्या होगा पता है बहनों, पहले पे तो डांटियां पड़ेगी, लोग थू थू करके जाएंगे, मगर अल्लाह के दो उंगलियों के दरमियान, हाँ, सबके दिल है, वो क्या करेगा, सबको राजी करवा देगा, सबको खुश करवा देगा. ये अल्लाह की क्या है बहनों, ये अल्लाह है ना. सब कुछ के बगैर सब कुछ कर सकता है. यहाँ पे एक वाकया जरूर बताऊंगी बहनों. एक इमाम थे, इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह. ओके. ये एक मर्तबा गवर्नर जो बसरा का जो गवर्नर थे, उनसे मुलाकात करने गए थे. कौन? इमाम हसन बसरी
रहमत उल्लाह अलैह बसरा का जो गवर्नर है उसके पास मिलने गए थे। ओके। तो जो गवर्नर था वो बहुत परेशान था, तो बोले क्या हुआ? तो बोले कि जो खलीफा है ना, खलीफा, उसने मुझे कुछ काम दिया है, अगर मैं वो काम करता हूं ना तो खलीफा तो राजी हो जाएगा, मगर अल्लाह ताला जो है वो नाराज हो जाएंगे। और अगर मैं वो काम नहीं करता जो वो खलीफा ने कहा है, क्योंकि वो गलत काम था, अगर मैं वो गलत काम नहीं करता हूं तो जो खलीफा है वो नाराज तो हो जाएंगे, मगर अल्लाह मेरे से राजी हो जाएगा। तो अब मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है मैं क्या करूं, क्योंकि वो जो खलीफा था वो कौन था पता है बहनों? यजीद था, यजीद। तो वो इमाम बसरी रहमतुल्लाह अलैह को कह रहे कि मैं क्या करूं, मैं मुश्किल में आ गया हूं, मैं क्या करूं? वो खलीफा है और वो यजीद है, वो छोड़ेगा नहीं, वो बहुत जुल्म करेगा, मैं क्या करूं? तो पता है बहनों, जो इमाम थे, देखो कैसे मुत्तकी परहेजगार लोगों के जो जुबान से निकलता है ना बहनों, याद रखना चाहिए हमको। उन्होंने कहा कि अल्लाह तुम्हें बचा लेगा यजीद से। हाँ, अल्लाह तुम्हें बचा लेगा यजीद से, मगर यजीद तुम्हें बचा नहीं सकता अल्लाह के गुस्से से। क्या कहा बहनों? अल्लाह तुम्हें बचा लेगा यजीद से, मगर यजीद तुम्हें बचा नहीं सकता अल्लाह के गुस्से से। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहनों, ये लाइन है ना, हम हमेशा याद रखेंगे, है ना। हमारे जिंदगी में भी ऐसे बहुत सारे मरहले आते हैं, ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस आते हैं कि हमको समझ में नहीं आए कि हम क्या करें। हम एक अल्लाह को राजी करें। हाँ, हम एक अल्लाह को राजी करें। याद रखे बहनों, अल्लाह को हम कभी राजी नहीं कर सकते उसकी नाफरमानी करते करते। यानी अगर मैं इंसान जो है वो अगर नाफरमानी कर रहा है तो ये वो ख्याल ना करे कि अल्लाह उससे राजी हो जाएगा। अल्लाह की कोई रजामंदी नहीं है उसकी नाफरमानी में। तो हम याद रखें कि अल्लाह तुम्हें बचा लेगा लोगों से, मगर लोग तुम्हें बचा नहीं सकते अल्लाह के गजब से, अल्लाह के नाराजगी से, है ना। इंशाल्लाह हम ये बातों को बहनों याद रखें। और तीसरी और जरूरी चीज है बहनों कि अल्लाह के तख्लीक पर गौर और फिक्र करे। अल्लाह की जो कायनात है, उसका जो नेचर है ना बहनों, उस पे हम क्या करें बहनों? तफक्कुर करे। तफक्कुर, तफक्कुर मतलब क्या? गौर और फिक्र करे, रिफ्लेक्ट करे उसके क्रिएशन पे। हम जो है अल्लाह की जो उसने बनाई है ना, नेचर, कुदरत, उस पे हम क्या करें? गौर और फिक्र करे। और ये जो गौर और फिक्र करना, दिस इज द ग्रेटेस्ट एक्ट ऑफ वर्शिप। यानी इबादत में सबसे बड़ा अगर कोई एक्ट ऑफ वर्शिप है, इबादत है, तो वो क्या है बहनों? उसकी तख्लीक पर गौर और फिक्र करना। और ये कैसे होना चाहिए? डेली होना चाहिए बहनों, रोजाना होना चाहिए कि मेरा जो क्रिएटर है उसने क्या क्या बनाया है। देखो अगर आप लोग अपने स्क्रीन पे देख सकते हो तो ओके, जो मैंने बताया है वो चाइना के पहाड़ है बहनों। कितने कलरफुल, कितने खूबसूरत कलर अल्लाह ने डाला है। और अल्लाह ने कुरान में इसकी आयतें उतारी है कि अल्लाह तबारक ताला ने जो पहाड़ बनाया है अल्हम्दुलिल्लाह वो अलग अलग कलर के हैं। अब सोचो बहनों, 1400 साल पहले जब नबी और सहाबा ये आयत को पढ़े होंगे तो क्या सोचे होंगे? काला, ब्राउन, है ना, ऐसे कलर के पहाड़ होते हैं, रेड कलर मिट्टी होती है कलर। मगर कभी उन्होंने तस्वुर किया होगा कि अल्लाह ताला इन पहाड़ों की बात कर रहे हैं? क्या खूबसूरत, क्या पहाड़ है बहनों, रेनबो कलर की। अगर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है तो चैट पे जरूर बताना इंशाल्लाह। ओके, कितने खूबसूरत पहाड़ है बहनों, क्या कलर है। ऐसा लग रहा है कोई पेंटिंग करके रखा है। हाँ, कोई ऐसा लग रहा है कि पेंट है बहनों, मगर नहीं, ये चाइना में है, ये अल्लाह की कुदरत की निशानी है। हम इसको देखें, हम कहे सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह की ये जो तकलीफ पर हम गौर और फिक्र करें, ये रंग कहाँ से आए होंगे? हाँ, कौन सा कलर अल्लाह ने किया होगा बहनों? सोच के तो देखो। ये है हमारा रब्बुल आलमीन, है ना। और बहनों पता है, एक मौलाना बताते हैं कि जब भी मैं नमाज पढ़ता हूँ ना,
تو میں یہ تصور کر کے کھڑا ہوتا ہوں کہ میں میرے خالق کے سامنے کھڑا ہوں، میرے خالق کے سامنے کھڑا ہوں، وہ جس نے مجھے پیدا کیا. تو جب میں سجدے میں جاتا ہوں نا تو مجھے مزہ آ جاتا ہے اس کے سامنے جھکنے میں. جب میں تصور کرتا ہوں کہ I am going to do prostration before my creator، میں سجدے میں جا رہا ہوں میرے خالق کے سامنے، تو وہ سجدے کرنے میں بھی کیا آتا ہے؟ مزہ آتا ہے. اور کیا آتا ہے؟ خشوع اور خضوع آتا ہے بہنوں. آ رہا ہے سمجھ میں؟ تو انشاءاللہ ہم بھی کیا کریں؟ اس بات کو یاد رکھے، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا دے، بچ جائے بہنوں، ایک دم بچ جائے اللہ کے سامنے، ہے نا. انشاءاللہ اس سے کنیکشن جوڑے، اس سے شدید محبت کرے، ہے نا. انشاءاللہ انشاءاللہ. اور پتہ ہے بہنوں، یہ جو ہمارا اسکل ہے، یہ جو ہمارا سر ہے، کھوپڑی بھی کہتے ہیں اس کو، ہے نا، اس میں پتہ ہے بہنوں 6 لیئرز ہے، 6 لیئرز. یعنی جو تہ بولتے ہیں، تہ ہے نا، یعنی جو لیئرز ہے میرے اسکل پہ وہ کتنے ہیں؟ 6. کیا حفاظت کی ہے اللہ نے، ہاں. اور اس میں 14 بلین نیورونز ہے بہنوں، 14 بلین نیورونز. اور اگر میں اس کو کہیں پہ جمع کروں، اوکے، تو پتا ہے وہ تقریباً کتنے کلو کا ہوگا؟ 10 کلو کا ہوگا. جو میرے سر پہ اللہ تبارک تعالیٰ نے 14 بلین نیورونز رکھے ہیں، ہاں، وہ کتنے کلو کے ہیں؟ 10 کلو کے ہیں. سوچو میں اور تم 10 کلو کی چیز رکھے ہوئے، کیا کبھی ہم کو احساس ہوتا ہے؟ ہاں، اگر میں 1 کلو بھی اٹھاتی ہوں تو مجھے پتا چل جائے گا، میرا ہاتھ میں درد آ جائے گا، سر میں درد آ جائے گا. مگر میں 10 کلو میرے کچھ سر میں ہے اور مجھے اس کے بارے میں سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہے، تقریباً 10 کلو کا ہے بہنوں. ہاں، تو کتنا ہم اللہ کا شکر کریں، کیا تخلیق بنائی ہے اس نے، الحمدللہ. اب دیکھو بہنوں، آنکھ دیکھو، اس میں 125 ملین 125 ملین سیلز ہے بہنوں میرے آنکھ کے اندر. سوچ کے دیکھو، 125 ملین کس کو کہتے؟ وہاں تو 14 بلین تھے، یہاں تو 125 ملین سیلز ہے بہنوں آنکھوں میں صرف. پھر جس ارتھ پہ، جس زمین پہ میں رہتی ہوں، جو میرا پلانٹ ارتھ ہے بہنوں، اگر میں اس کو دوسرے پلانٹ سے کمپیئر کروں نا بہنوں، تو ہمارا جو ارتھ ہے وہ صرف ایک نقطہ ہے بہنوں، نقطہ، ایک ڈاٹ ہے، ڈاٹ. یعنی تمام پلانٹس کے مقابلے میں، کمپیریزن میں، ہمارا جو ارتھ پلانٹ ہے وہ صرف ایک ڈاٹ ہے، ایک ملکی وے میں. اور اللہ تبارک تعالیٰ ملینز آف کیا رکھے ہیں؟ ملکی وے رکھے ہیں. اور یہ ایسے ہی نہیں ہے بہنوں، یہ چل رہے ہیں، یہ ورک کر رہے ہیں، یہ کام کر رہے ہیں، یہ اطاعت کر رہے ہیں، یہ فرما برداری کر رہے ہیں. ہاں، اور اس میں اتنے فائدے بھی چھپے ہوئے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے اس کو بنایا اور ایسے ہی چھوڑ دیا آسمان میں، نہیں، یہ موو ہو رہے ہیں نا، روٹیٹ ہو رہے ہیں، ہاں، ریوالو ہو رہے ہیں، اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کی فرما برداری کر رہے ہیں، اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں. اور ہمارا ارتھ کتنا چھوٹا ہے پتہ ہے، پورے اگر پلانٹس کے کمپیریزن میں دیکھیں گے تو. ہاں، اور اتنا ہی نہیں بہنوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی ایسی مخلوق پیدا کی ہے، اتنا کچھ بنایا ہے بہنوں، ہے نا، بہت سارا ہے، بہت سارا، الحمدللہ. اور اللہ نے مجھے بھی بنایا ہے، مجھے بھی. اللہ تعالیٰ دیکھو بہنوں، جب کبھی آئینے میں جاؤ نا تو غور و فکر کرو کہ کیسا اللہ نے مجھے بنایا. ہاں، اور اللہ تعالیٰ جیسے کہ تو نے مجھے، بیکاز اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ میں نے سب کی شکل بنائی ہوں، فیس بنائی ہوں. اور اس لیے حدیثوں میں آتا ہے کہ کبھی چہرے پہ کسی کو تھپڑ مت مارو، کبھی چہرے پہ کسی کو مت مارو، منع کیا گیا ہے، بیکاز چہرہ اللہ نے بنایا ہے بہنوں. اور اللہ نے کتنی خوبصورتی رکھا ہے انسان میں. ہاں، اور بہنوں، ہم اللہ سے جب بھی آئینے میں کھڑے رہے تو ہم اللہ کا شکر ادا کرے اور کیا کہے کہ یا اللہ، جیسے کہ تو نے مجھے اتنا خوبصورت بنایا، تو میرے اخلاق کو بھی کیا کر، خوبصورت بنا، ہے نا. انشاءاللہ ہم یہ اللہ کو مانگیں گے، اللہ سے کہیں گے، کیونکہ وہی ہمارا خالق ہے، اور کوئی ہے ہی نہیں. ہاں، اور کوئی ہے ہی نہیں نا بہنوں، وہی ہے جو سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے. الحمدللہ. ایسے ایسی چیزیں ہیں بہنوں، کبھی فرصت ملے، اب رمضان میں نہیں ہے، رمضان کے علاوہ،
ओके। अब रमजान का महीना कुरान का महीना है, इंशाल्लाह कल जो है उसके बारे में डिटेल बताया जाएगा कि मगरिब से लेके अगले मगरिब तक तुमको क्या करना है, उसके बारे में बताया जाएगा। मगर कभी रमजान के बाद अगर वक्त मिले तो कभी डिस्कवरी चैनल, एनिमल प्लैनेट चैनल, वो सब देखना बहनों। अल्लाह की नेचर, अल्लाह ने क्या क्या बनाया, कैसे बनाया है ना, क्या जानवरों में, इंसेक्ट्स में, कोई चीज में एक किस्म का तो अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया। जैसे इंसानों में इतने किस्म है ना बहनों, वैसे ही अगर मच्छर भी बोलेंगे ना तो 2,500 के कितने हजार तो स्पीशीज है उसमें। मक्खी में भी बहनों हजारों की स्पीशीज है। स्पाइडर भी उठा के देख लो, उसमें भी हजारों के स्पीशीज है। एप्पल फ्रूट जो सेब हम लोग खाते ना बहनों, उसमें भी हजारों, आई डोंट रिमेम्बर 7,000 है कि पता नहीं कितने स्पीशीज बनाए अल्लाह ने। यानी एक बंदा 700 है लगता है, आई डोंट रिमेम्बर, पर खा ही नहीं सकता है ना। दरिया में भी इतने सारे दरियाए बनाए। कोई दरिया कोई कलर की है, कोई पिंक कलर की है, कोई ब्लू कलर की है, कोई ग्रीन कलर की है। और दो दरियाएं मिलती है बहनों, हाँ, पर वो दरियाएं जो है वो मिल रही है मगर एक दूसरे से मिक्स नहीं होती है। खारा पानी मीठा पानी मिक्स नहीं होता है। वो उसकी डेंसिटी अलग, ये इसकी डेंसिटी अलग, उसका कलर अलग, उसका टेस्ट, उसका स्मेल, उसकी हर चीज अलग, है ना। वो दोनों जुदा जुदा रहते हैं। और कोई चीज है, कोई बैरियर है उसके बीच में, पर क्या है पता नहीं। हाथ डालेंगे तो कुछ नहीं है, मगर कुछ तो है जो उनको क्या करा है, जुदा जुदा रखा है ना। अब ये सब कुरान में आता है बहनों। हाँ। और 15, मतलब सोच के देखो, 1400 साल पहले जब ये आए थे, कुरान में आई होगी, तो हमारे नबी ने तो कभी देखा ही नहीं है दरिया समुंदर सब। हाँ। मगर वो लोग का यकीन कितना था ना, कि अल्लाह ने कहा है कि दो दरिया है, अलग अलग है, मिलते नहीं है। हाँ। तो कैसा रहेगा ना कि वो आयते तो पढ़ रहे, यकीन तो कर रहे, पर देखे नहीं। पर आज हम लोग सब देख सकते हैं बहनों, कुरान में जितनी भी आयतें हैं उसमें गौर और फिक्र करे, समझे। अल्लाह ने सब कुरान में रखा है, साइंस, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, एवरीथिंग। कहाँ है? कुरान में बहनों। आज उस पे गौर और फिक्र हम करें। इंशाल्लाह कुरान, आ रहा है रमजान का महीना, कुरान का महीना है ना, तो इंशाल्लाह ये सब आयतें कहाँ है बहनों, कुरान में है। अल्लाह तबारक ताला इज द बेस्ट ऑफ द क्या क्रिएटर्स, है ना। वो खालिक है, वो मालिक है, वो पैदा, सिर्फ पैदा नहीं किया मगर परफेक्ट और कामिल पैदा किया। बहुत मोहब्बत करता है, बहुत केयर करता है बहनों हमारे लिए। लब्बैक कहता है वो कभी नहीं कहता कि नहीं अभी मत आओ, बाद में आओ, अभी मैं बिजी हूँ, अभी क्यों आए, पहले क्यों नहीं आए। ये सब वो रखता ही नहीं है बहनों। जब अल्लाह कहो वो कहेगा लब्बैक, जब उसके सामने जाओ। हालांकि नमाज में हमारा तस्वुर कहाँ कहाँ जाता है बहनों, है ना, पर वो सामने है ना। इंशाल्लाह ये सब बातें हम जहन में याद रखें बहनों। हमारे हमेशा तस्वुर करे कि मेरा रब्बुल आलमीन मेरे साथ है। जब मूसा अलैहिस्सलाम के सामने वो दरिया थी, हाँ, और पीछे फिरौन और फिरौन का लश्कर था, तो वहां पे क्या हुआ था, बनी इसराइल ने क्या कहा था कि कहाँ क्या हो रहा है, देखो सामने भी मौत पीछे भी मौत, है ना। बोलने का मकसद यही था ना कि सामने देखो दरिया आ गई है, पीछे फिरौन और फिरौन का लश्कर, अब क्या होगा। मूसा अलैहिस्सलाम भी कंप्लीटली ब्लैंक थे, कुछ नहीं पता क्या होने वाला है। पर क्या तवक्कल, क्या भरोसा बहनों। वो उस वक्त क्या बोल रहे हैं कि मेरे साथ मेरा अल्लाह है और वो मुझे रहनुमाई करेगा। ये होता है तवक्कल बहनों। सामने मौत है, पीछे मौत है, बंदा उस वक्त भी क्या बोल रहा है, अल्लाह मेरे साथ है, अल्लाह मेरे साथ है और वो मुझे नहीं छोड़ेगा, वो मेरा साथ देगा, वो रहनुमाई करेगा, वो रास्ता खोलेगा। क्या तवक्कुल बहनों, क्या भरोसा। हाँ, हमारा तो चीजों पे भरोसा होता है। मैं और तुम होते तो क्या बोलते, अरे क्या भाई काल आके मारे तुमने, सामने देखो दरिया, पीछे देखो मौत, गए काम से, हाँ, बैठ जाते थे मायूस होके, है ना। पर मूसा अलैहिस्सलाम का क्या ईमान, क्या तकवा बहनों, क्या कनेक्शन विद अल्लाह, वैसा हमारा होना चाहिए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ओके। तो
بولنے کا مقصد پورا یہی ہے کہ ہم اللہ سے کنیکٹڈ رہے. تصور کرے اللہ سے بہت شدید محبت کرے, کہیں بھی ہو, کس کے بھی بیچ میں ہو, کالج میں, آفس میں, لوگوں کے کہیں بھی بہنوں, شادی میں, کہیں بھی ہو, بس میں ہو, ٹرین میں ہو, ہے نا, اللہ سے کنیکٹڈ رہے. جب بھی کچھ حق بات ہے تو ایمان کا درجہ کیا ہے بہنوں؟ 3 ہے نا, یا تو ہاتھ سے روکے, یا تو زبان سے, یا تو دل میں برا جانے, ہے نا. وہاں پہ ہم اللہ سے کنیکٹڈ رہے. کیا صحیح ہے کیا غلط ہے ہم تو پتا ہے ذہن میں جو آتا ہے وہ کر دیتے ہیں, بول دیتے ہیں نا, دیکھتے ہی نہیں کہ قرآن اور حدیث سے کیا ثابت ہے, کیونکہ کنیکٹڈ ہی نہیں ہے نا اللہ سے. اب ہمارا ہر سوچ, ہر نظریہ کیسا ہونا چاہیے بہنوں؟ اللہ سے کنیکٹڈ ہو. اگر مجھ سے کوئی پوچھ رہا ہے تو میں اس کو جواب کیسے دوں گی؟ اللہ سے کنیکٹڈ ہو کے دوں گی. میرا دیکھنے کا نظریہ بدل جائے. میں جب درختوں کو دیکھوں گی تو یہ نہیں بولوں گی کہ ارے دیکھو ابھی سمر ویکیشن ہے تو یہ جھاڑ ہے, ہاں یہ آم کا جھاڑ ہے. نہیں, اب میں جب اس کو دیکھوں گی تو میں اللہ کی نشانی کو دیکھوں گی, اس میں اللہ کا تصور کروں گی, اللہ کی تعریفیں کروں گی, اللہ کی بڑائی کروں گی. فرق ہو جاتا ہے بہنوں انسانوں میں, ہے نا. دیکھو میرا ہاتھ مجھے ہاتھ ہی دکھ رہا ہے, مگر ایک وہی ہاتھ جب میری ماں دیکھتی تو بولتی دیکھ تیرے ہاتھ کتنے گندے ہیں, جا کے دھو. ہاں, وہی ہاتھ اگر کوئی ٹینیجر دیکھے گی, ہاں جوان بچی دیکھے گی تو بولے گی ارے آنٹی رنکلز آ گئے, ہاں دیکھو کیسے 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 رنکلز آ گئے تمہارے ہاتھ میں. وہی ہاتھ ایک بیوٹی پارلر والی دیکھے گی تو کیا بولے گی؟ ارے میڈم میڈیکیئر پیڈیکیئر کرو, تمہارا ہاتھ کتنا گندا ہے. ہاں, وہی ہاتھ ایک ڈاکٹر دیکھتا ہے تو اس کے دیکھنے میں بھی فرق ہو جاتا ہے کہ تمہارے کو خون کی کمی ہے, کیلشیم کی کمی ہے, نس تمہارا یہ ہے وہ ہے نا. تو سب کا فرق ہے نا بہنوں, تو ہمارا بھی فرق ہونا چاہیے. نظریہ میرا کیسا ہو, میرا اللہ سے تعلقات ہو کے میرا نظریہ بدل جائے. جب میں قرآن سے میرا کنیکشن ہو رہا ہے, میں جوائنٹ ہو رہی ہوں, حدیثوں سے کنیکٹ ہو رہی ہوں, ہے نا, تو میرا نظریہ بھی کیا ہو بہنوں؟ بدل جائے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے سے زیادہ جو ہے وہ عمل کی توفیق دے. آمین آمین آمین. میں یہاں پہ سٹاپ